आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। 3 माह अहम क्यों, नाकामी का एतराफ और सानेहा मरी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। जब हम कहते हैं कि टूरिज्म जो है वो बढ़े तो उसका मतलब ये नहीं है कि 48 घंटों में वहां पे लाखों करोड़ों लोग चले जाएंगे, तो जाहिर है वो कोलैप्स कर देगा सिस्टम। कहें कि हम नाकाम हुए, इन हुक्मरानों को हिसाब देना होगा, बताना होगा कि ये गफलत क्यों बढ़ती गई। पाक फौज का एक सिपाही, एक अफसर भी उसी दुकान से जाके चीज खरीदता है जहाँ से बाकी अवाम खरीदती है, तो बिल्कुल एहसास है इस चीज का। इकोनॉमी ड्राइव्स एवरीथिंग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। वजीर आला पंजाब जो मरी में सानहे के वक्त मुश्किल में फंसे लोगों के साथ खड़े होने के बजाय पार्टी इजलास में बैठे रहे, सयाहों की चीखों पुकार के बावजूद मरी न गए। जी वही उस्मान बुज़दार 2 दर्जन अमवात के बाद आज आखिरकार मरी पहुंचे। उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर से जमीन पर पड़ी बर्फ और इस बर्फ में फंसे सयाहों का जायजा लिया और इस तरह उन्होंने अपने हुक्मरान होने का फर्ज पूरा किया। वजीर आजम साहब ने अपना ये फर्ज एक ट्वीट करके निभाया था, जिसमें उन्होंने सयाहों को मौसम का ख्याल किए बगैर बड़ी तादाद में मरी जाने को सानही की वजह करार दिया था। वजीर आजम ने इस सानही की तहकीकात का भी हुक्म दे दिया है। अब तहकीकात का क्या नतीजा निकलेगा ये तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा ना, लेकिन वजीर आजम इमरान खान ने आने वाले 3 महीनों को हुकूमत के लिए इंतहाई अहम करार दिया है। इसके बाद सवालात, उम्मीदों, ख्वाहिशों और अफवाहों का एक ना खत्म होने वाला तूफान आ गया है। हुकूमत के लिए ये 3 माह अहम क्यों हैं? वो इन 3 माह में ऐसा कौन सा मार्का मार लेंगे जो वो 3 साल में नहीं मार सके? या फिर इसलिए अहम हैं कि ऑपोजिशन अपनी छुरियां चाकू तेज करके लॉन्ग मार्च करने निकल रही है? या फिर इसलिए अहम है कि फॉरेन फंडिंग का फैसला होने वाला है? या फिर इसलिए अहम है कि डील की तरदीद के बावजूद कई मुलाकातें जारी हैं और कुछ लोग बड़े पुरुमीद हैं कि उनकी वापसी का रास्ता क्लियर होने वाला है? वजीर आजम ने जिस इंटरव्यू में 3 माह का जिक्र किया था ना, उसी इंटरव्यू में एतराफ किया कि वो एहतसाब करने में नाकाम हुए हैं। एहतसाब करने में नाकामी का एतराफ वैसे काफी हैरानकुन है, क्योंकि वो तो हुकूमत में आए ही करप्शन खत्म करने, चोरों, लुटेरों, बड़े बड़े डाकुओं को जेल में डालने, उनसे लूटी दौलत वापस लेने और उनका एहतसाब करने थे। वैसे वजीर आजम इमरान खान की एक बात बड़ी अच्छी है कि वो अपनी कही हुई बात से यू टर्न भी ले लेते हैं और जो काम ना कर सके ना, उसका खुले दिल से एतराफ भी कर लेते हैं। तो वजीर आजम साहब, आपने एहतसाब ना करने का तो एतराफ कर लिया, लेकिन आपके मंशूर में शामिल और भी बहुत कुछ है और कहा जाता है कि उसका भी एहतसाब जैसा ही हाल है कि आप महंगाई खत्म करने और अवाम को रिलीफ देने में भी नाकाम हैं। क्या आप इसका एतराफ करेंगे? आप लोगों को 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर देने में भी अभी तक नाकाम हैं। सर, क्या आप इसका भी एतराफ करेंगे? आप इदारों में इस्लाहात करने में भी नाकाम हैं, क्या इसका भी एतराफ करेंगे? लेकिन हाँ, आपने कुछ वादे भी पूरे किए हैं। इनमें एक तालीमी निसाब शामिल है, एहसास प्रोग्राम में इजाफा और लोगों के लिए सेहत कार्ड है। तो आज प्रोग्राम में हम इन तमाम इशूज पे बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं, स्पेशल असिस्टेंट टू PM ऑन CD अफेयर्स हैं अली नवाज अमान साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें फैसल करीम कुंडी साहब ने ज्वाइन किया है और PMLN से हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अली नवाज अमान साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, वजीर आजम बार बार 3 माह को अहम करार दे रहे हैं, इसकी वजह क्या है? क्या परफॉर्मेंस वजह है या फिर हुकूमत को कुछ खदशात या खतरात लाहक है? और वो क्या क्राइटेरिया होता है सर, ज़रा बताइएगा, जिस पे हुकूमत ये फैसला करती है कि अब इतने माह हमारे लिए अहम हैं और इस लिहाज से अहम हैं? अच्छा, मैं बता देता हूँ। मेरे ख्याल जिन्होंने इंटरव्यू लिया था उन्होंने भी अपने एक शो में आगे क्लियर किया था। उसमें देखें पूरी दुनिया, देखें हम जिस तरह माशाल्लाह कोरोना से निकले हैं और पूरी दुनिया में अप्रिशिएट कर रही है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की पॉलिसीज़ को। अब 5वीं लेयर आ रही है ओमिक्रॉन, और आपने देखा है कि कल अमेरिका के अंदर 7 लाख केसेस आए हैं। इंग्लैंड के अंदर डेली 1,60,000 से 2 लाख केसेस आ रहे हैं। 1-1.5 साल से ये चल रहा है जी। नहीं, ये ओमिक्रॉन आने के बाद, ओमिक्रॉन आने के बाद नया इमर्ज हुआ है ये। उससे पहले डेल्टा 1,40,000 नई हॉस्पिटलाइजेशन हुई है इंग्लैंड के अंदर सिर्फ ओमिक्रॉन की वजह से। फर्टेलिटी ऊपर जा रही है, तो उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा 3 महीने, क्योंकि सर्दियों में जो फील होता है कि इसकी ऊपर जाता है और नया वेरिएंट है,
تو اس کی وجہ سے بہت کرونا ہی وجہ ہے، کرونا نہیں، مین ایک کرونا ہے، کیونکہ پوری دنیا آپ دیکھیں نا، جرمنی نے لاک ڈاؤن کر دیا ہوا ہے، بارڈر لاک کر رہے ہیں، ہم نے نہیں کیا، ہم نے بالکل نہیں کیا، فیکٹریز چلتی رہی، بالکل، اور ابھی بھی نہیں لاک کیا، ابھی جرمنی نے ابھی پھر کر دیا. میں یہ بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. باقی ملک اس کی طرف جا رہے ہیں. آپ نے اپنے انٹرو میں 3 چیزیں کی: یونیورسل ہیلتھ انشورنس پورے پاکستان کے اندر سوائے سندھ کے اندر، احساس کا پیکج 1 کروڑ 78 لاکھ لوگوں کو، آپ کی خود مختاری کے اوپر مبنی فورن پالیسی، اکانومی کو ٹرن اراؤنڈ کرنا. یہ آپ جو اگر ایگریکلچر سنتے ہیں، ہم نے مری میں بھی دیکھی ہے، ایگریکلچر وہاں پہ آپ ٹیورزم کی اور خوشحالی کی باتیں کر رہے تھے اور انتظامات تھے زیرو. ٹھیک ہے، میں اس پہ بھی آتا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ ایگریکلچر پاکستان کی ہائیسٹ 5 فصلوں کی آپ کے سامنے ہے. مسائل ابھی بھی آ رہے ہیں، یوریا کے اندر مسائل آ رہے ہیں، آپ نے اوور کم کرنا ہے. کھاد کا بحران ہے، یوریا تو کی بات کر رہا ہوں. وزیر اعظم نے بتایا کسان خوشحال بہت ہے، اس نے زیادہ کھاد خرید لی. نہیں، یہ نہیں بتایا انہوں نے، یہ نہیں کہا انہوں نے کہا کسان واقعی خوشحال ہوا ہے. 1100 ارب روپیہ نیا اس اکانومی کے اندر انجیکٹ ہوا ہے. آپ کی ٹریکٹر کی سیلز بڑھی ہے، آپ کی فرٹیلائزر. اب اخباروں پہ میں نہیں روک سکتا، میں تو یہ نہیں کہ کیوں کرے بھائی، میں تو غلط خبر کیسے لگا دی وزیر اعظم؟ وہ آج کل چل رہا ہائی کورٹ کے اندر کیس، ادھر سارے گئے ہوئے ہیں آپ لوگ. تو میں تو یہ کہوں، میں یہ بھی نہیں کہوں گا ٹوکری صاف ہوتا ہے، میں یہ بات نہیں کر رہا. میں آگے کی طرف بڑھ رہا ہوں. 1 سال سے ٹورزم، میں آگے ٹورزم پالیسی پہ آ رہا ہوں. ٹورزم پالیسی پہ آ رہا ہوں. اب ٹورزم پالیسی پہ اوپر آ جائیں. پاکستان کے اندر پہلی دفعہ کوئی ٹورزم پالیسی کا انعقاد، پہلے پاکستان کے اندر ٹورزم پالیسی ہوتی ہی نہیں تھی. اب ٹورزم پالیسی کے اندر کیا ہے، پاکستان کے اندر کب ویزا رجیم چینج ہوتی ہے دیکھیے ٹورزم پالیسیز کے لیے. آپ نے 123 ملکوں کو انٹری بیسڈ کر دیا پاکستان کے اندر سے نو گو ایریاز کے اندر ختم کر دیا. کنیکٹیوٹی آپ نے دیکھا سوات موٹر وے، اور اس کے ساتھ اب جو دوسرا فیز بن رہا ہے، نہیں میں سنتی گئی ہے نا، لیکن ڈھنگ کے انتظامات بھی کرنے تھے ساتھ. تھوڑا ایزی، میں مری پہ آتا ہوں. تھوڑا جی ڈی اے کا ہم نے جو میکنزم بنایا، گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی، آج یہ دیکھیں کس طرح کا میکنزم بنا ہوا ہے. اس کے بعد دیکھیں ہم نے ڈیفائن کیا ٹورزم ہے کیا ہے. آپ نے لائسنسز دے رہے ہیں پاکستان میں، اسکردو میں انٹرنیشنل فلائٹ شروع ہو رہی ہیں. آپ پاس ٹھیک کہہ رہی ہے، اب ٹھیک ہے، ٹورزم پالیسی بہت اچھی ہے، بہت ساری اچھی چیزیں. اب ایک جو مری کے اندر انسیڈنٹ ہوا ہے ناگہانی، دیکھیں پاکستان بالکل، اور کس کی ہو سکتی ہے، بالکل کس کی ہو سکتی ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ ہم اپنی ذمہ، ہم کہیں گے نہیں اس کی وجہ سے ہو گیا. اگر انتظامیہ وہاں فالٹ پہ ہے تو گورنمنٹ فالٹ پہ ہے. انتظامیہ کس کے نیچے ہے؟ روکنا چاہیے تھا نا عوام کو. بالکل ٹھیک بات ہے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں. اب سوشل میڈیا اپوزیشن کو دبانے میں نمبر 1 ہے آپ کا. سوشل میڈیا کے ذریعے آگاہی دے دیتے ہیں. ہمارا سوشل میڈیا اتنا اچھا، ہم پہ بھی تنقید کرتا ہے، ہم پہ بھی تنقید کرتا ہے. اب دیکھیں دو چیز، ایک نیو ایئر کے اوپر کیونکہ کہا گیا کہ سب نے ٹویٹس کیے کہ ماشاءاللہ صحت بڑھ رہی ہے، تو اب 2 چیزیں. اب اسی مری کے اندر، انہی گلیات کے اندر نیو ایئر کے اوپر 1.25 لاکھ گاڑی انٹر ہوتی ہے، بڑی پیسفلی نکل جاتے ہیں لوگ، اپنا وہاں ٹھہرتے ہیں اور صحت سے مزہ لیتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک آفت آتی ہے ناگہانی پہ. پاکستان میں مری کی تاریخ میں سب سے زیادہ برفباری پڑی ہے، اور اس میں بتایا تھا نا کہ 5 فروری کو، تو کیوں نہیں آپ نے انتظامات نہیں کیے؟ تو میں جو ایکسپٹ کر رہا ہوں، تو روکا کیوں نہیں لوگوں کو؟ پارس میں جو ایکسپٹ کر رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں، کیوں نہیں ایکسپٹ کرنے سے بات نہیں بنتی نا. بالکل ٹھیک بات ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اسی لیے تحقیقات کا اعلان کیا گیا ہے. دیکھیں اب اس میں رول دیکھیں، اسموگ کے اوپر لوگ وہاں پہ ہجوم لگاتے ہیں، پھر نہیں جاتے. اسموگ کے اوپر میڈیا نے بڑا اچھا رول پلے کیا. پہلی دفعہ جب اسموگ ہوئی کوئی 5 سال پہلے، اور اس کے اندر بہت سارے ایکسیڈنٹس ہوئے. آپ دنیا کے جتنے چینلز ہیں، بی بی سی، سی این این، ان کا ایک میٹ پروگرام چلتا ہے ڈیلی، اور پاکستان میڈیا نے اسموگ کے اندر بہت اچھا کام کیا. واٹ آئی فیل لائک کہ اب ہمیں اسی طرح کے ان موسم کے اندر میڈیا کو بھی آگے آنا پڑے گا. اویئرنیس دی جا رہی تھی، اویئرنیس آپ دیکھیں جب ڈیتھس ہو گئیں پھر بھی لوگ آ رہے تھے. وزیر اعلیٰ کو جو رپورٹ پیش کی گئی ہے ابتدائی، اس میں پتہ کیا تھا کہ 2 سال سے مری کی جو روڈز ہیں نا، ان کی مرمت نہیں کی گئی تھی. مجھے ایک بات بتائیے، یہ مری کیا چاند پہ ہے یا جنگل میں ہے؟ کیا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کتنی کیپیسٹی ہے، کتنی گاڑیاں جا سکتی ہیں؟ 2 طرف چلی گئیں آپ. ایک آپ چلی گئیں کہ آپ کے لوگوں کو روکنا چاہیے تھا. اب آپ ڈیولپمنٹ سائٹ پہ آ گئے. نہیں، دونوں کام نہیں کیے آپ نے. آپ نے دونوں کام نہیں کیے، دونوں جگہ نااہلی آپ کی. آپ نے دیکھیں 2 سال، اب دوسری طرف آپ دیکھیں پچھلے 2 سال میں جو گلیات کے اندر ٹوریزم پیچھے گئی تھی کورونا کی وجہ سے، آپ کو یاد ہے یہ پہلی دفعہ انکریج کیا گیا کہ واقعی صحت کو زیادہ سے زیادہ موقع دینا چاہیے. پر ایک برف اس لیول پہ پڑی ہے اور غفلت ہے. انکریج کیا آپ نے، گن کے گاڑیاں بتائیں کہ اور لوگ آئے. آپ کے اعلانات، آپ کی ٹویٹس دیکھ کے لوگ بڑی تعداد میں وہاں پر گئے. سوال وہی ہے کہ ڈھنگ کے انتظامات کرنے چاہیے تھے جو آپ کی یہ بات بالکل ٹھیک ہے، جو ٹائملی روکنا چاہیے تھا اور وہ نہیں روکے. رائٹ. طارق فضل چودھری صاحب سے پہلے یہ 3 ماہ کا میں سوال آپ سے کر رہی ہوں سر. اپوزیشن کی طرف سے ہمیں تو کوئی ایسی موومنٹ ویسے فی الحال نظر نہیں آ رہی ہے جس سے یہ حکومت گھبرائے یا پریشان ہو. تو وزیر اعظم بار بار اپنے وزراء کو کیوں بتا رہے ہیں سر، آپ کے خیال میں کہ 3 ماہ اہم ہیں
وہ تاریخ پہ تاریخ دینے کے بعد آپ کا جو ایک مارچ ہونے جا رہا ہے وہ وجہ تو نہیں ہے یا میاں نواز شریف کی واپسی یہ وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ پارس، آج آپ نے پروگرام میں دعوت دی. یہ جو آپ کے سیاسی سوالات ہیں ان کے جوابات ہم روزانہ کی بنیادوں پہ دیتے رہتے ہیں، لیکن آج آپ نے جی سر علی عوان صاحب کی جو آپ نے آخری موضوع پہ جو بات کر رہے تھے، میرا دل ہے میں اپنی گفتگو کا آغاز وہاں سے اس لیے کروں کہ چونکہ جو ہمارے اسلام آباد پولیس کے ASI ہیں نوید اقبال صاحب شہید، ان کے اور ان کے 4 بچے، ساتھ ان کی ہمشیرہ، ساتھ ان کے 2 اور بچے، یہ 8 افراد ان کا تعلق یہاں اسلام آباد سے تھا، ہمارے اسلام آباد پولیس سے ان کا تعلق تھا. میں ابھی ان کے جنازے پڑھ کے آ رہا ہوں. تلا گنگ ان کا آبائی گاؤں ہے. آپ یقین کریں کہ جو وہاں پہ مناظر تھے، ان جو معصوم بچوں کے جنازے اور ان کے والد کا اور ان کی پھوپھو کا جنازے اکٹھے پڑے گئے، تو کیا منظر تھا میں اس کا بیان نہیں کر سکتا. تو مجھے تو یہ لگ رہا تھا کہ یہ وہ تمام حکومتی وعدے اور جو دعوے ہیں ہم ان کا جنازہ پڑھ رہے ہیں. یہ جو ننھے تابوت ہوتے ہیں بچوں کے، ہم سب جو آج آپ کے پروگرام میں بیٹھے ہیں بچوں والے ہیں، یہ بہت بھاری ہوتے ہیں. ہلکے ہوتے ہیں وزن میں، لیکن وزن ان کا اٹھانے کے حوالے سے بہت بھاری ہوتا ہے. اور مدینہ کی ریاست کی بات ہمیشہ یہ گورنمنٹ کرتی ہے. میں صرف ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں کہ مدینہ کے ریاست کے ایک خلیفہ نے یہ بات فرمائی تھی کہ اگر دریا کے کنارے کوئی کتا بھی بھوکا اور پیاسا مرے گا اس کا ذمہ دار میں ہوں گا. وزیر اعظم ہاؤس بنی گالہ سے، چونکہ ہم سب لوکل ہیں، میں اپنی بات کر رہا ہوں، اور یہاں ہمارے حلقے سے مری کا حلقہ بڑے کئی کلومیٹر جڑواں ہے، تو وزیر اعظم ہاؤس بنی گالہ سے اگر آپ فضائی فاصلہ ناپیں تو جہاں پہ یہ ہلاکتیں ہوئی ہیں یہ تقریباً 20 سے 25 کلومیٹر سے زیادہ نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ ساری رات وہاں پہ لوگ پھنسے ہوئے ہیں، بچوں سمیت، بھوکے پیاسے، سردی میں سسک رہے ہیں، ٹھٹر رہے ہیں، مر رہے ہیں. وہ اعلانات بھی، وہ اپنے پیچھے رابطے بھی کر رہے ہیں، اپنے میڈیا کے لوگوں کو بھی کہہ رہے ہیں، پولیس والوں کو کہہ رہے ہیں، اپنی عزیز و اقربا کو مدد کے لیے پکار رہے ہیں، لیکن ان کی مدد کو کوئی نہیں گیا. جب 25 سے زائد لوگ ہلاک ہوتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، تو اس کے بعد ادارے حرکت میں آتے ہیں، 1122 بھی آتی ہے. ذمہ دار کون ہے؟ میرا سمپل سوال یہ ہے، حکمران یا عوام؟ یس، کہ کیا اس ریاست میں کیا کسی نے ابھی تک یہ ذمہ داری قبول کی ہے؟ کتنی جانے کے زیاں کے بعد بھی کسی نے ذمہ داری قبول کی ہے؟ نہیں کی. کمیٹی بنے گی، فلاں ہوگا، فضائی دورہ وزیر اعلیٰ کا آج ہوا، یہ تو ایک بات تھی. دوسری بات یہ ہے جی کہ جہاں تک غفلت کا اور نااہلی کا تعلق ہے، بہت سارے لوگ کل سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ کوئی قدرتی آفت ہے. یہ قدرتی آفت حکومت کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے بنی ہے. ہر سال برفباری ہوتی ہے. میں خدا گواہ ہے کوئی سیاسی بات نہیں کر رہا، میں کل کے یہ مناظر دیکھ رہا ہوں. آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ مری کی کیپیسٹی کتنی ہے. 17 میل ٹول پلازے پہ چیک ہو رہا ہے کہ 20,000 30,000 80,000 1 لاکھ گاڑی اوپر چلی گئی ہے. ایک گاڑی میں 4 بھی لوگ ہوں تو اس کا مطلب 4 لاکھ لوگ آپ نے اوپر چڑھا دیے ہیں. انہیں نیچے کیسے اتاریں گے اور کون اتارے گا؟ اور رات اگر وہاں پڑ گئی ہے اور مسلسل برفباری ہو رہی ہے، who is taking care of those people؟ اور پبلک اور بچے اور عورتیں اور سب اس میں شامل ہیں. تو کیا ہم اتنے بے حس ہو چکے ہیں؟ وزیر اعظم نے یہ کہا نا کہ بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر پہنچ گئے تھے تو انتظامیہ بے بس ہو گئی. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، جب ہزاروں کی جگہوں پہ لاکھوں لوگ پہنچیں گے تو یہی صورتحال ہوگی. لیکن سر کیا کرنا چاہیے تھا؟ ایک سمپل بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ جو فاصلے ہیں نا کلڈنا سے نتھیا گلی، یہ ٹوٹل 15 کلومیٹر کا ایک ڈینجر زون ہے جو آپ نے کلیئر کرنا ہوتا ہے، جس کے بیچ میں آبادی نہیں ہے، رات کو جنگل ہے، وہاں پہ نزدیک کوئی مدد کے لیے بھی نہیں پہنچ سکتا اگر بندہ پھنس جائے. 15 کلومیٹر یا 20 کلومیٹر وہ ایریا آپ کلیئر رکھیں. ایکسپریس وے پہ کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، یعنی اسلام آباد بارہ سے لے کے آپ کی جیکا گلی کا کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، کیونکہ تھرو آؤٹ آبادیاں ہیں، چھوٹے گھر ہیں، مکانات ہیں. تو آپ سے 15 کلومیٹر کا ایریا کلیئر نہیں ہوا. اسی طرح جو نتھیا گلی سے آگے ایبٹ آباد روڈ ہے، وہ تھوڑی ابینڈنڈ روڈ ہے. کوئی برف صاف کرنے والی ایک مشین وہاں پہ نہیں تھی، کوئی وہاں پہ حکومتی نمائندہ ایک بھی اہلکار وہاں پہ نہیں تھا جو ان لوگوں کی مدد کرتا. تو یہ اگر آپ دیکھا جائے نٹ شیل تو یہ بڑا ایک لمیٹڈ سا ایریا ہے جو کہ ڈینجر زون تھا اور جہاں پہ مدد کی ضرورت تھی، اور جہاں پہ یہ ساری ہلاکتیں اسی 10 سے 15 کلومیٹر کے ایریا میں ہوئی ہیں. میرا اپنا گھر ہے مری میں. میں برفباری میں آج سے 4-5 سال پہلے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں. برفباری شروع ہوتی تھی، میں یہاں سے ڈرائیو کرتا تھا، اپنے گھر جاتا تھا، وہاں بیٹھ کے چائے پی، کھانا کھایا اور رات کو 10-11 بجے گاڑی لے کے واپس آ گیا. رش نہیں ہوتی تھی. جب سے ہمارے سوشل میڈیا کا دور شروع ہوا ہے، میں اصل وجہ آپ کو بتا رہا ہوں، برف باری شروع ہوتی ہے، مناظر پوری سوشل میڈیا کے اوپر فوراً تھرو کیے جاتے ہیں، وائرل ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے گرد و نواح، پنڈی، آپ کے
गुजर खान, मर्दान, पेशावर मोटरवेज बनी है, लोग फौरन वहां पे पहुंच जाते हैं। ये खुशहाली की अलामत नहीं है। बात सिर्फ इतनी है कि लोग एंटरटेनमेंट चाहते हैं, लेकिन कंट्रोल करना, आप टोल प्लाजा बंद करें, आप कहेंगे इससे ज्यादा गाड़ियों पर जा नहीं सकती, ये मैनेजमेंट की बात है। लोग अगर गलती भी कर रहे हैं तो उस गलती को कौन रोकेगा? सिग्नल और इशारे क्यों लगे हुए हैं? इसीलिए लगे हैं कि आप मैनेज करें। वो मुबारकबादें दे रहे थे परसों शाम तक, तो जाहिर है वो इंतजामात का टाइम शायद ना मिला। फैसल करीम कुंडी साहब, आपके ख्याल में ये जो सानिया मरी है, इसका जिम्मेदार कौन है सर? क्योंकि वजीर आजम ने तो कहा ना कि लोगों को भी मौसम की सूरत हाल देखकर वहां पे जाना चाहिए था, यानी कि अवाम पर भी जिम्मेदारी आती है, और जिले इंतजामिया को भी उन्होंने कसूरवार करार दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम पाकिस्तानी कौम की तरह मैं भी इस अफसोसनाक वाक़े पे जो है बड़ा गमज़दा हूँ, और पूरी कौम गमज़दा है। सवाल आपका बहुत अच्छा है, और आज क्योंकि अवान साहब हुकूमत में है तो आज वो एक और, अगर ये इमरान खान अपोजिशन में होते हैं और आप देखते आज उसका ट्विटर भरा होता हुकूमत के खिलाफ कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे, वज़ीर आला इस्तीफ़ा दे, नाहिल हुकूमत इस्तीफ़ा दे, इमरान खान अगर अपोजिशन का होता, डूबने पे याद है जनूबी कोरिया पे कहा था अगर खुदा न खास्ता ये मरी सिंध में होती तो अभी पता नहीं मीडिया पे क्या तूफान बरपा हुआ होता। तो ये पंजाब में है, वज़ीर आला उनका PTI का है, वज़ीर आज़म का वो है। अब जैसे आपने कहा कि क्या देखें, पहले ये ट्वीट करते हैं कि हमें बड़ी खुशी, इकॉनमी बहुत बेहतर हो गई, 1 लाख गाड़ियाँ चली गई हैं, उसके बाद वो ट्वीट आज डिलीट हुई पड़ी है, कल डिलीट किया वो ट्वीट उन्हें। देखिए ये हुकूमत की जिम्मेवारी है। आप मुझे बताएं कि आज तक हमें नेशनल जो हाईवे है उसके हमें जो है सेक्रेटरी जो कम्युनिकेशन है या उनके वजीर हैं, आज तक कौम को उन्होंने ब्रीफ नहीं किया कि क्या सूरत हाल थी। उसके बाद आप देखें टूल प्लाजा जिम्मेवारी हुकूमत की है। आप टूल टैक्स को लेते हैं, खुशी होती है कि आप पैसे कमाए उस पर। आपने खुशी से बताया 1,04,000 की कैपेसिटी है, 5,000 की या जितनी भी कैपेसिटी है, उससे आपने कितना गुना ट्रैफिक भेज दिए। आपके पास जो है वेदर फॉरकास्ट भी है कि बर्फबारी होने वाली है, ये चीजें होने वाली है। उसके बावजूद भी आज आपने बंद कर दिया ना मरी रोड, आज बंद किया तो आप उस वक्त क्यों नहीं बंद कर रहे जब आपकी कैपेसिटी पूरी होगी? मतलब है कि इतना दर्दनाक वाकये हो कि आपकी फैमिली आपकी गाड़ी में बैठी हो और आपके सामने वो मर रही हो, तो वो वाकये अगर आप अब आज अपने जहन में लाएं कि उस वक्त क्या गुजर रही होगी सही कह रहे हैं। और आज हम इसके ऊपर मतलब है कि ये चीजें कर रहे हैं। आज रेस्क्यू ऑपरेशन की क्या पोजीशन थी आप मुझे बताएं ना, क्या रेस्क्यू? देखिए मरी जो है वो स्नोफॉल एरिया है, उसके रेस्क्यू ऑपरेशन क्या है? 2-3 ट्रैक्टर के साथ आगे ब्लेड लगा लिए, वो ये रेस्क्यू ऑपरेशन है। उसके बाद आपने इतनी गाड़ियां छोड़ी, गाड़ियां किसने छोड़ी हैं? कुंडी साहब आप क्या करें हुकूमत से? रेस्क्यू ऑपरेशन वो कर रहे हैं, वज़ीर आज़म ने इंक्वायरी का ऑर्डर दे दिया है, बुजरा उनके अवाम से अपीलें कर रहे हैं। आज पंजाब गवर्नमेंट ने मरी को जिले का दर्जा देने का फैसला कर लिया है सर। जहाँ नाअहली देखेंगे जिला बना देंगे, शायद यही सबक सीखें। मरी जिला बन गया, वो लोग वापस जिंदा हो जाएंगे? नहीं, मतलब ये चीज़ें नहीं है। देखें हम इस पर पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आपने क्यों इन लोगों को छोड़ा। आज आप लोगों से अपील, फिर आप कहते हैं लोग क्यों इतनी तादाद में गए? भाई लोग तादाद इसमें गए कि अगर आपने रोड बंद नहीं किया तो लोग गए होंगे। अब अगर मैं जा रहा हूँ सपोज, या आप या कोई और जा रहा है, उनको क्या पता कि टूल प्लाजा से हमसे पहले कितनी गाड़ियां गुजरी हैं और हमारे बाद कितनी गाड़ियां आनी है। ठीक सर, देखें ये सिचुएशन। आप जवाब देंगे इसका? 1 मिनट पारस, 1 मिनट प्लीज। इसका नतीजा मैं बताता हूँ, ये इंक्वायरी हुई है, इसमें छोटे अफसरान चले जाएंगे, कोई डायरेक्टर चला जाएगा, कोई सेक्रेटरी 1-2 निकाल देंगे। आज क्या है ना वज़ीर आज़म, आज वज़ीर आज़म इखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करे, जो बाकी उसमें कहता था कि मैं सिफत दूंगा अपने आप। वज़ीर आला कल जो है वो अपनी वो कर रहा था, क्या नाम है, अपनी PTI की तंजीम को वो कर रहा था। शर्मिंदगी से ये कह दे कि मैंने झूठ बोला था और मैं माफी चाहता हूँ। माफी तो मांग सकता है, वो भी नहीं मांग सकता कि मैंने जो पिछले ट्वीट्स किए थे उससे मैं माफी मांगता हूँ कि मैंने गलत बयान से काम किया। यकीनन आप जिम्मेदारी का एहसास भी होगा, शर्मिंदगी भी होगी इस बात पे। मैं सुना देता हूँ, उन्होंने कहा कि आज से पहले तो कभी हुआ ही नहीं मरी के अंदर। हर साल बर्फ नहीं सुन तो लेना, नहीं माशाल्लाह दोनों तरफ से मशीनें लगी होती थी, लोग तो फंसते। अब आप 2012 की बताएंगे, 2014 की बताएंगे, वो हमें पता है। वो सुन तो लेना। नहीं मरी शदीद बर्फबारी, ट्रैफिक ब्लॉक होने में दुश्वारी। मरी बर्फबारी के बाद राब्ता सड़कें बंद, स्याह फंस गए। मरी शरीफ बर्फबारी, सैकड़ों गाड़ियां माल रोड से बांसरा गली तक फंस गई। 16 घंटों से ट्रैफिक जाम, हलाकतें हैं जी। नहीं मैं पारस, आप हलाकतों को ही मैटर करती हैं। हलाकतों से ट्राई टू अंडरस्टैंड, बात करने का मकसद है। उन्होंने स्टार्ट की क्या बात कि दूध और शहद वाला निजाम हम बना के गए हुए थे, और देखिए मैंने पहले उसके ऊपर कह दिया कि बिल्कुल गफलत है। मैं इसको कोई उस पर मैं कोई अपनी राय तो नहीं दे रहा, मैं उसको सेकंड तो नहीं कर रहा, या मैं उससे डाइवर्ट तो नहीं कर रहा चीजों को। ये इस तरह की चीज है, इसको आगे की तरफ लेके इसे सीखे आगे की तरफ जाना चाहिए। जिम्मेदारी लें। मैं जिम्मेदारी गवर्नमेंट की नहीं है तो किसकी है?
قبول نہیں کرتے. طارق فتح چودھری صاحب نے کہا نا کہ کوئی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے. کیوں نہیں؟ جب گورنمنٹ ہماری ہے، پنجاب گورنمنٹ ہماری ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہماری ہے، تو ذمہ داری بھی ہماری ہے. یہ تو کوئی نہیں آ سکتا کہ سندھ گورنمنٹ میں وہ کہہ رہے ہیں زیادہ پانی آتا ہے تو زیادہ لوگ مرتے ہیں، کم پانی آتا ہے تو کم لوگ مرتے ہیں، اور فیڈرل گورنمنٹ اس کی ذمہ داری لے لے. اس طرح تو نہیں ہے نا. لیکن سی ایم پنجاب کو کل جانا چاہیے تھا نا. وہ بیٹھ کے میٹنگ کر رہے تھے تنظیم سازی کی. آج کل وہ آنسو مگرمچ کے بہا رہے ہیں پیپلز پارٹی والے، ذرا ان کی پن نو والی تو میں نے آپ کو سنا دی ہے. دوسری طرف یہ سنیں، ابھی پچھلے سال اربن فلڈنگ ہوئی، کہاں تھی انتظامیہ؟ ہم بہت تنقید کرتے ہیں پہ. آگے سیکھا گیا، فیڈرل گورنمنٹ آئی. آج گجر نالا، محمود آباد نالا کون صاف کر رہا ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کر رہی. اگر کراچی کے اندر اگر کوئی ٹرانسپورٹیشن سسٹم نہیں تو کون کر رہا ہے؟ کراچی کے اندر پانی نہیں ہے تو کون کر رہا ہے؟ کراچی کے اندر آپ کو پتا ہے، چلیں یہاں 1122 یا ایمبولینس ہے، there is no ambulance service in کراچی. وہاں چھیپا اور ایدی کے علاوہ کوئی ایمبولینس سروس نہیں ہے. آپ کو وہاں مطلب چھوڑیں، بات دوسری طرف چلی جاتی ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں شرمندگی کے باعث 13 سال سے گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. شرمندگی کا تو احساس نامی کوئی چیز نہیں ہے پیپلز پارٹی کو. میں کہہ رہے ہیں شرمندگی. ابھی 10 لاکھ لوگ وہ اسلام آباد لے کر آئیں گے 27 فروری کو بلاول بھٹو. وہ جب آئیں گے وہ دیکھ لیں گے. کام کر رہے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ آئیں گے نا، خوش ہیں لوگ تو آئیں گے. ایسی امیرکن اپوزیشن سب کو ملے، ٹھیک ہے. میں تو یہ بات نہیں کر رہا کیونکہ وہ پھر سیاسی دعا دے رہے ہیں. اور میں طارق فضل چودھری صاحب بڑا ان کو افسوس ہوا، مجھے بھی بہت افسوس ہے. ماشاء اللہ سب کے گھر ہیں، ماشاء اللہ بڑے لوگ ہیں، ہم لوگوں کے تو نہیں ہیں، بڑے لوگ گھر ہی کھلوا دیتے آپ نے. نواز شریف پیلس کھلوا دیتے، وہاں اپنا شہباز شریف کا گھر وہ کھلوا دیتے. حمزہ اعظم جو آپ کو پتہ ہے گولڈ پلیٹڈ واش رومز ہیں وہاں، وہ کھلوا دیتے نا لوگوں کے لیے. دور ہوں گے نا. ہاں وہ یہی تو مسائل ہیں. آپ کو پتہ پنجاب میں سیلاب آیا تھا، بڑے افسوس جو سارے بھائی انگلینڈ میں عید کر رہے تھے، پرائم منسٹر عمران خان سیالکوٹ میں پہنچے ہوئے تھے. یہ بات نہیں ہے، یہ جو مگرمچھ کی والی بات ہے ہمیں برداشت نہیں ہے. کیا بات کر رہے ہیں؟ ہوئی ہے پارس، اور غفلت بالکل گورنمنٹ میں ہے. اور میں اس چیز کے حق میں ہوں. یہ نہیں کہ میٹ آفس نے 5 دن پہلے کہہ دیا اور میٹ آفس کے بعد دیکھیں گورنمنٹ کے آئی سی محکمے ہوتے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ میٹ آفس نے کہہ دیا ریسکیو ورکرز کے. یہ چیزیں ہونی چاہیے تھی. میں بھی آپ سیاست کر رہے ہیں. میں نہیں کر رہا، انہوں نے سیاست ڈالی. اس طرح بات کر رہے ہیں، بات یہ ہونی چاہیے بالکل. بہت کون سا بیان سیاست غلط دیا ہے بتائیں، اور آئندہ یہ واقعہ ریپیٹ نہیں ہونا چاہیے. میں نے آپ کو واقعہ بتایا ہے 2 دفعہ نہیں ڈنہ اور نکھیا کے اگر یہ چیز دوبارہ کہاں پہ حمزہ شہباز کا گھر ہے، شرمندگی ہوگی، سارے وہاں پہ حکومتی ذمہ دار سوئے ہوئے ہیں اور آپ اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ گفتگو کر رہے ہیں. کہاں ہے حمزہ شہباز کا گھر کلڈنہ اور باڑیوں کے بیچ میں جہاں پہ سارے لوگ مرے ہیں؟ کہاں ہے شہباز شریف کا گھر؟ اس طرح تو نہ کریں. اگر آپ کچھ کر نہیں سکے تو لوگوں کے زخموں پہ نمک تو نہ چھڑکیں، کیونکہ باتھ روم میں سونے کی ٹوٹیاں لگی ہوئی ہیں اور فلاح ہوا ہے تو خوف خدا کریں. آپ بھی بچوں والے ہیں، آپ بھی بچوں والے ہیں. لعنت بھیجیں سیاست پہ، لعنت بھیجیں اس طرح کی گفتگو پہ جو آپ کر رہے ہیں. یہ بات ہے یار، لوگوں کے بچے مرے ہیں. 4 بچے اس بندے کے ایک دن میں فوت ہوئے، 4 بچے. میرا خیال اپنے الفاظ یہ دیکھیں نا، آپ شہباز شریف ٹوٹیاں سونے کی باتھ روم نہ کریں یار. خوف خدا کریں، بات کریں طارق نہ کریں، خوف خدا کریں. بس میری درخواست، میں کوئی سیاست نہیں کر رہا، نہ کوئی سیاسی بات چھوڑ دینا، وہ آپ کر رہے ہیں، پر اپنے الفاظ ٹھیک رکھیں. یہ ذمہ داری الفاظ ٹھیک رکھیں. باقی الفاظ سب کو بہت آتے ہیں، اور میں اگر کسی پہ لعنت بھیجنے لگوں گا نا تو صبح سے شام تک ہو جائے گی. میں نے سوال آپ سے یہ کیا تھا کہ وزیر اعظم کو 3 ماہ اہم کیوں لگ رہے ہیں؟ سر آپ کے خیال میں کیوں اہم ہے ان کے لیے 3 ماہ جو بار بار اپنے وزراء کو بتا رہے ہیں؟ کیا ڈر خوف ہے؟ میں صرف ایک جملہ کہہ دوں جو علی نے بات کی ہے. میں نے کہا ہے کہ اس ایشو کے حوالے سے سیاست پہ لعنت بھیجیں. میں نے بھی بھیجی، آپ بھی بھیجیں اور حقائق پہ بات کریں. میں نے کوئی سیاسی بات نہیں کی. اب آئیں جو پارس نے سوال کیا ہے. جی سر، جو اس وقت ملکی حالات، یہ واقعہ کا جو ذکر ہوا اس سلسلے میں ہم جذباتی ہیں، اس میں ساری جذباتی ہیں، سارے یہ جذبات رکھتے ہیں. سر ثانیہ ہی ایسا ہے. لیکن اس وقت ملک کے حالات ادر دین دیٹ، جو ابھی معیشت کی بات کی کہ جی اس پہ بہت بوم آ رہا ہے پاکستان میں، فلاں انڈیکیٹرز ہیں ترقی کے. میں تو ترقی کے تمام جو انڈیکیٹرز ہیں اس کو مانتا ہوں صرف عوام کی خوشحالی. ہمارے لوگوں کے گھروں میں اگر خوشحالی ہے، عام آدمی اگر مطمئن ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں ایک سکون کی زندگی گزار رہا ہوں، اور کچھ ایسے پاکستانیوں کی تعداد ہے جنہیں 3 وقت کی روٹی ہمارے دور میں بھی میسر نہیں تھی، آج بھی بدقسمتی سے میسر نہیں ہے. یہ دیکھیں کہ ان پاکستانیوں کی تعداد میں کیا اضافہ ہوا ہے یا کمی ہوئی ہے؟ اضافہ. ان کی تعداد میں لاکھوں کروڑوں کے حساب سے اضافہ ہوا ہے. کنڈلی صاحب، اپوزیشن نے حکومت گرنے کی بے تحاشا تاریخیں دی ہیں، عدم اعتماد کی بھی آپ باتیں کرتے رہے، لیکن 2-3 سال میں کبھی وزیر اعظم نے یہ نہیں کہا کہ یہ مہینہ اہم ہے. اب وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ آئندہ کے 3 مہینے بہت اہم ہیں؟ کیا ہونے جا رہا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے پارس، اس سوال کا جواب دینے سے پہلے مجھے بڑا افسوس ہوا کہ جو عوان صاحب نے باتیں کی مری کے
जो अपने सानिये को और अपनी कोताही नालायकी को छुपाने के लिए एक ऐसा मतलब है कि कभी सिंध की तरफ छलांग लगा गई, कभी जो है आप जो शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ जिसके भी घरों का वो जिक्र कर रहे थे उसकी भी देखिए एक अफसोसनाक वाक़े हुए हैं, लोगों के घरों में लाशें गई हैं। हाँ जी। और आप ये बातें कर रहे हैं कि सिंध में ये हो गया है, पंजाब में ये हो गया है, मतलब सर, सिंध वो और पंजाब में नाअहली का अगर गलत जिक्र हुआ कर रहे हैं तो आप आप लोगों ने ठीक लोगों काम की किया है। वहाँ। तो नहीं, तो आप लोगों ने ठीक काम किया है, आप लोगों को हम तमगे दें कि आप लोगों ने बंदे मरवाएं, आप लोगों को हम तमगे दे दें, क्या करते हैं, आपको गोल्ड मेडल दे दें, ये चीज़ें आप बातें ना करें। क्या सानिया की क्या बातें हो रही है, और ये मतलब है किधर किधर इनका कल एक वफाकी वजीर कहता जी। है कि गंदम की जो है वो इसलिए शॉर्टेज है कि सिंध से अफगानिस्तान स्मगल हो रही है। जी। अब इनकी जोग्राफिया देखें, मुझे बताएं ये सिंध और अफगानिस्तान का बॉर्डर कहाँ पे मिलता है? पहले नालायकों और नाहलों से पूछें कि अब मुझे सिंध और अफगानिस्तान का बॉर्डर तो बता दें कि कहाँ पर मिलता है। मतलब ऐसी चीजें ना करें, ये तो इनको तो समझ नहीं आ रही किस तरीके से मरी की बर्फबारी को पोजीशन पर डालने के जी। ठीक है, वो कहते हैं गंदम और चीनी के जो कीमतें वो सबसे ज्यादा सिंध में हैं पूरे खुदा माफी दे, अल्लाह ताला हमें माफ करे, अल्लाह ताला हमें माफ करे। जब से ये लोग आए हैं इस मुल्क पे इतना अजाब आ रहा है, कभी डेंगू आ रही है, कभी कोविड के कितने वो आ गए हैं, कभी तूफान आ रहे हैं, कभी लोग मर रहे हैं, पता नहीं कैसे हमारे ऊपर हुक्मरान मुसल्लत हो चुके हैं। और जो आपका सवाल है कि इनके वज़ीर आज़म, अब सुन लो ना थोड़ा, एक मिनट सबर करें भाई। नहीं वो आई जो है आप कह रहे हैं कि अभी जो है आपने कहा कि 3 साल बड़े इंपॉर्टेंट, 3 महीने बड़े इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल 3 महीने इंपॉर्टेंट है जी। इनके हवाले से मेरे ख्याल में कि जो आर्मी चीफ की जो है वो मुद्दत मुलाजमत जो है वो इस साल खत्म हो रही है, वो नवंबर में है, वो और तो जो है उस वजह से भी नवंबर में हो रही है ना। हाँ। तो देखें डिस्कशन तो अभी शुरू हो जाएगी आपके अगले मतलब अगले पहले 2 भी महीने कुछ में हो आप सकता है डिस्कशन कुंडी शुरू साहब? कर देंगे कि जी को बिल्कुल क्यों नहीं हो सकता है, पहले बहुत कुछ हो सकता है। इंपॉर्टेंट किस हवाले से हैं? अब मतलब है कि ये कह रहे हैं कि वो इकोनॉमी के हवाले से, बाकी देखें पॉलिटिकली बड़े इंपॉर्टेंट महीने हैं, इसमें कुछ भी हो सकता है। ठीक है, इसलिए इन्होंने इनके MNAs को भी कह दिया और सबको कह दिया कि आप मिनिस्टर्स जो है मुल्क से बाहर भी नहीं जाएंगे। तो बिल्कुल अगर कुंडी साहब आप 27 फरवरी को आ रहे हैं ना बिलावल भी इस्लामाबाद, तो आपके उस मार्च की वजह से तो कहीं ये परेशान नहीं है, घबरा नहीं गए जो आप एक अवाम का समंदर, एक जमे गफी लेके आएंगे सिंध से? पहली बात तो है कि जो आज किसानों के साथ जुल्म हो रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ओवरऑल पाकिस्तान में उसकी कॉल दी है, किसानों के साथ जो है हम खड़े होंगे, एहतजाज करेंगे। उसके बाद 27 फरवरी को जो है हम कायद-ए-आज़म के मज़ार से अपना लॉन्ग मार्च शुरू करेंगे, और हम जो है चाहे वो फैसला नहीं हो कि हम इस्लामाबाद या पिंडी जिधर भी जो है वो आएंगे। हुकूमत तरीके 2 तरीके से खत्म हो सकती है, क्योंकि या वज़ीर आज़म अर्ली इलेक्शन अनाउंस करें या अदम एतमाद के जरिए तमाम पोजीशन इकट्ठी हों। जी सर, आज ऐसा इकबाल की मैं स्टेटमेंट देख रहा था कि वो भी उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि जी अदम एतमाद की तहरीक जो है वो होनी चाहिए। उससे पहले भी 1-2 जो है। ठीक सर, मैं ब्रेक ले लूं जरा, 2 साल आप ख्वाहिशों में ही निकाल दीजिएगा, ये अपनी टर्म पूरी कर लेंगे, क्योंकि हुकूमत की तरफ से भी ऐसी कोई बड़ी मूवमेंट होती भी आपकी ख्वाहिश हो तो हम कुछ नहीं कर सकते। सर, आप अगर अपनी आपकी ख्वाहिश हो तो लें, मैं कुछ नहीं कर सकता। अपनी आपकी ख्वाहिश है 27 फरवरी को तो आप आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे इनकी हुकूमत गिराने आवाम की और हमारी ये ख्वाहिश है कि 1 मिनट भी हम इनको ना दें। मैं ब्रेक ले लूं सर, ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ की। अच्छा अली नवाज वान साहब, अब थोड़ा आगे चलते हैं। सर, वजीर आजम ने एहतसाब में नाकामी का एतराफ़ कर लिया है, तो ये एहतसाब तो आप लोगों का सबसे बड़ा नारा था ना, तो ये एतराफ़ आपने अपोजिशन के हवाले से सिर्फ किया है ना, चूंकि अपनी जमात का तो एहतसाब अभी आपने शुरू ही नहीं किया था। अच्छा, मैं पहले तारिक भाई ने कोई बातें की और वो कह रहे थे कि कोई इशारिया इस तरह के बताते हैं, तो अब ये मेरा कसूर तो नहीं है कि मैं थोड़ा चले। वी शेप रिकवरी पाकिस्तान की, जब कोरोना आया तो 96 लाख लोग अपनी नौकरियों से निकल गए। सिर्फ पाकिस्तान का डाटा दे रहा हूँ, दुनिया का नहीं दे रहा। पाकिस्तान ने 3 महीने में, हम नहीं कह रहे, दुनिया कह रही, 3 महीने में उस वी शेप रिकवरी की, और बाकी वो जो 96 लाख लोग थे वापस अपनी जगह नौकरियों के ऊपर आ गए। नून लीग कहती थी कि हम 5.4% पे ग्रोथ छोड़ के आए थे, उनकी टोटल स्टैट्स की बात बता रहा हूँ, बड़ी लिखी सी बात है। 5.4% पे ग्रोथ है और हमने टोटल 5 सालों में 38 लाख लोगों को नौकरियां दी। पीपल्स पार्टी के दौर में 60 लाख लोगों को नौकरियां। ये कहते हैं इनके दौर में तो सारी की सारी नौकरियां मिल ही नहीं रही किसी को। अगर 5.4% पे 5.8 चलो 5.8 लगा लें। पीपल्स पार्टी के दौर में 60 लाख नौकरियां मिली। अब हमारे दौर में 5% से ग्रोथ हो रही है और तीसरे साल में हो रही है। ये नहीं कि हम 5वें साल में जाके कह रहे हैं कि 5% तो इंशाल्लाह 6% पे होंगे। सर तो 5% पे अब आइए ना, 1.9 भी रहा है। तो यही तो मैं कह रहा हूँ, मैं तो ये भी तो कह रहा हूँ ना, नून लीग के पहले साल में 5.8% पे पहुंच गई थी, पीपल्स पार्टी पहुंच गई थी। पीपल्स पार्टी की जो ग्रोथ है ऑन एवरेज 2.4% थी 5 सालों के अंदर। अब छोड़े, इतना नालायक है जो बाइडेन 1% से 7% इन्फ्लेशन होगी, उधर भी नवाज शरीफ को भेज दें। मेरा ख्याल है इधर तेब उर्दगान की 36% पे पहुंच गई है, वापस भी नवाज शरीफ को भेज दें।
13 तारीख को हमारा ये बिल पास हो जाएगा। मिनी बजट पेश कर दिया आपने? पारस कर दिया है ना आपने? नहीं मैं सवाल करने लगी हूँ आपसे। IMF से मुआहदा हो गया, मिनी बजट आपने पेश कर दिया है सर, और आपकी गवर्नमेंट ये कह रही है कि जो गरीब है ना वो खुशी के ढोल बजा रहे हैं और जो अशराफिया है ना वो धाड़े मार मार के रो रहे हैं, क्योंकि आप यही प्रेजेंट कर रहे हैं क्योंकि आपने मिनी बजट जो पेश किया है उसमें आपने इंपोर्टेड आइटम्स के ऊपर सिर्फ टैक्स लगाया है, लेकिन समझ ये नहीं आ रहा कि महंगाई के आदाद शुमार क्यों नहीं कम हो रहे सर? देखें, जो इम्पोर्टेंट इन्फ्लेशन है नून लीग के दौर में 35 से 45% पे ब्रांड था, जो ऑयल अब पाकिस्तान में तो नहीं है ना। अगर वो $85 पे चला गया है तो मुझे पता क्या है, आप जो घर में तेल रोज जिसमें कुकिंग करती हैं वो $450 पे था, आज अगर $1500 पे चला गया है तो मुझे बताइएगा, बिल्कुल कसूर तो इमरान खान का ही है कि वो मलेशिया और इंडोनेशिया में पाम ऑयल बनता है, पैदा होता है। ठीक बात है, आपकी बात ठीक है, नहीं बिल्कुल ठीक बात कर रही हैं आप। $1 $105 पे था, ठीक है जी, $1 $105 पे था। और मैं आपको बता दूं, आपको पता है तो सही पारस सुनते तो जाइए, ये 2008 में डॉलर कितने पे था? 69 पे, 68 पे। 2008 में 60 रुपए पे मुशर्रफ साहब, जरदारी साहब लेके उठे थे जो मुशर्रफ साहब, और ये फिर क्यों चला गया था 127 पे जब हमारी गवर्नमेंट आई थी? क्यों? इतनी अच्छी हालात थे, क्यों कहते थे कि जो डार्क इकोनॉमिक्स है फेल इकोनॉमिक्स है? वो क्यों कहते थे डार्क इकोनॉमिक्स पाकिस्तान को टाइटैनिक बना के चलिए, किसी वक्त भी बर्स्ट हो जाएगा? पूरी दुनिया के कम क्यों नहीं हो रहे? देखें पारस, ये इंपोर्टेड इन्फ्लेशन है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। तो अमीरों पे पड़ना चाहिए ना, दूसरी तरफ तो गरीबों पे क्यों उनके लिए महंगाई हो रही है? तो आपको क्या मसला हुआ? तो मनी बिल की बात की ना, मनी बिल पे है। मनी बिल के अंदर जो हमने क्या कहा कि हम टैक्स लगा रहे हैं 342 अरब रुपए का और एग्जेम्पशंस ले रहे हैं, उसमें 162 अरब रुपए की आपकी फार्मा इंडस्ट्री है। हम ये कह रहे हैं जो GST 17% है वो 7 दिन के अंदर आपको रिफंड हो जाएगी। 35 अरब रुपए का फार्मा इंडस्ट्री को फायदा होगा। कौन देगा? गरीब की जेब से लेंगे ना। ये वो नहीं है पारस, ये वो ड्यूटी नहीं है कि मैंने आज लगाई तो आप 7, जैसे एक्सपोर्टर्स हैं उनको 7 दिन के अंदर अंदर वो रिफंड मिल जाता है। उनकी 35 अरब रुपए की वो चीजें जिसमें वो पैकिंग मटीरियल मशीन्स हैं, वो जिनके ऊपर पहले उनको GST रिफंड नहीं होता था, वो भी दे दिया। बहुत मुबारक हो आपको सर, मुल्क में हर चीज ठीक चल रही है, फर्स्ट क्लास चल रही है। थोड़ी बहुत अगर ये मामूली सी महंगाई आपको नजर आ रही है ना तो इसकी 2 वजूहात गवर्नमेंट बताती है। एक तो है आपकी साबका हुकूमत सर, और दूसरी है आलमी महंगाई। देखिए, मैं अक्सर एक बात कहता होता हूँ कि जो शख्स गुनाह को गुनाह समझ के करे वो कभी न कभी ज़िंदगी में तौबा कर लेता है, लेकिन जो गुनाह को सवाब समझ के करे यानी बिदअत कर रहा हो वो कभी तौबा नहीं कर सकता। और यही मौजूदा हुकूमत का हाल है कि इन्हें एहसास ही नहीं है इस बात का कि हम कहाँ गलत हैं, कहाँ हमारी मिसमैनेजमेंट है, कहाँ हमारी नालायकी और नाअहली है। इसलिए इनके सुधरने के चांसेस भी नहीं हैं, क्योंकि ये एक सियासी बिदअत है जिसमें ये पड़े हुए हैं। मैं आपको थोड़ा सा सिर्फ एक जुमले में लिंक करता हूँ जी सर, कि मरी में हर साल बर्फबारी होती, इस पे बात हो गई, हालात इस तरह होते हैं, इस पे बात हो गई, लेकिन मिसमैनेजमेंट और नालायकी और नाअहली का एलिमेंट तो साबित हो गया ना। इसी तरह जो मिसमैनेजमेंट, नालायकी और नाअहली का एलिमेंट इस महंगाई का सबब है, उसके ऊपर कोई बात नहीं करता। आलमी मंडी, कोविड, पूरी दुनिया को पता है जी। लेकिन जो महंगाई आपकी इंतजामिया की मिसमैनेजमेंट से है, आपकी नाकिस पॉलिसियों की वजह से है, आपकी इंतजामिया का अदम कंट्रोल, गवर्नमेंट जो सूबाई हुकूमत होती है उसका अदम कंट्रोल जो उन वजूहात की वजह से है, उसमें कोई बात नहीं कर रहा। अभी ये जो हमारी लोकल प्रोडक्ट्स हैं जो हमारे लोकल मंडी में पैदा होती हैं और लोकल बाजारों में बिकती हैं जी सर, वो लोकल किसान को जिन्स की जो है वो कीमत 20 रुपए मिलती है अपने खेत में, वो मंडी में पहुंचते हुए वो बाजार में पहुंचते हुए 400 रुपए किलो हो जाती है। इसका आलमी मंडी से क्या ताल्लुक है? इसका कोविड से क्या ताल्लुक है? मुझे ये समझाएं। यहाँ मुर्गियां हैं, अंडे हैं, आपके टिंडे हैं, टमाटर हैं, खीरे हैं, ये चीज तो मिडिल मैन को किसने पकड़ना है? आपने ठीक कहा, मिडिल मैन को ना किसान पकड़ सकता है ना आपका कस्टमर पकड़ सकता है, मिडिल मैन को आपकी इंतजामी मशीनरी पकड़ती है जिसकी नालायकी और नाअहली उसके बारे में बात नहीं समझ आती। तो बात ये है, ये तो एक मोटी सी बात है। आपको ये समझ आ रही है? देखिए, जब पूरी दुनिया में महंगाई होती है तो ये कहते हैं पूरी दुनिया में महंगाई है इसलिए पाकिस्तान में महंगाई है, फिर मिनी बजट ला के जब ये टैक्स लगाते हैं और हम इनसे कहते हैं महंगाई हो रही है तो ये कहते हैं कि नहीं, कोई महंगाई नहीं हो रही है, ये तो सिर्फ मुल्क की अशराफिया पे हम टैक्स लगा रहे हैं, उनके लिए महंगाई है, गरीब के लिए तो कोई नहीं है। देखें, अब ये अशराफिया किसे कहते हैं ये भी एक सवाल है कि पाकिस्तान में हर वो शख्स जो सांस ले रहा हो वो इनके लिए अशराफिया है, क्योंकि उस टैक्स से तो हर आदमी मुतासर हो रहा है जो आपकी उन प्रोडक्ट्स के ऊपर भी लग रहा है जो हर घर की जरूरत है। बिल्कुल। जो मतलब जिस आदमी की तनख्वाह 20,000 रुपया महीना है, बहुत मुश्किल है। कई ऐसे लोग हैं जिनकी तनख्वाह आज 20,000 से भी कम है
کئی ایسے لوگ ہیں پرائیویٹ جابز کر رہے ہیں، تو ان پہ بھی اس ٹیکس کا اطلاق ہوگا، انڈائریکٹ وہ سارے بھی متاثر ہوں گے. یا پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں آگے بڑھتی ہیں، آپ کے کرائے بڑھتے ہیں، آپ کی زرعی اجناس جو ہیں، زرعی مشینری، ان کے اوپر جو ہے چارجز بڑھتے ہیں. کون سی چیز ہے جس سے آپ صرف ایک پیٹرول ڈیزل مہنگا کر کے ایک عام آدمی متاثر نہیں ہوتا؟ مجھے آپ یہ بتا دیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، لیکن چونکہ ہمارے حکومتی زعماء، ہمارے حکومتی ترجمان، ان کے یہ مسائل نہیں ہیں، اس لیے وہ واقف نہیں ہیں کہ ایک عام آدمی کس کرب سے اور کس تکلیف سے گزر رہا ہے. اور اگر ہم یہ بات کریں گے نہیں، اگر ابھی ہم یہ بات کریں گے کنڈی صاحب، یہ جناب اپنے کیسز کی بات کر رہے ہیں. آپ نے احتساب کی بات کی، آخری بات میں پارس کر لوں. آپ نے احتساب کی بات کی. احتساب نہ ان کا ارادہ تھا، نہ انہوں نے کرنا تھا. انہوں نے ایک سیاسی انتقام کا نشانہ بنانا تھا اپوزیشن کو، جس کا نعرہ انہوں نے احتساب کا لگایا. ہم نے پہلے دن سے کہا کہ جس نے پاکستان کا پیسہ لوٹا ہے اسے آپ صاف شفاف احتساب کے ذریعے پکرامت کریں. وہ آپ کا آپ 3 سال سے اس نعرے پہ چلتے رہے کہ ہم جناب نہیں چھوڑیں گے، ہم نہیں چھوڑیں گے، اور عوام کو آپ جو ہے وہ دھوکہ دیتے رہے. یا تو آپ بڑا مضبوط مافیا ہیں، یا پھر آپ کی جماعت نے بڑی کوئی پکی کرپشن بڑی صفائی کے ساتھ کی ہے. یہی تو اعتراف کر رہے ہیں وزیر اعظم کہ ہم احتساب نہیں کر سکے، ہم ناکام ہیں اس میں. بڑی بات ہے حکومت اس میں ناکامی کا اعتراف کر رہی ہے. سر بات یہ ہے کہ کسی نے بھی کرپشن کی ہے، اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہے، ہماری بھی جماعت سے ہے، ضرور انہیں پکڑیں. میں دوسری نہیں تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں، برآمد کریں پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ اور پاکستانیوں پہ لگے. پاکستان سے باہر ہے اس کو بھی منگوائیں. لیکن اگر آپ، میں تھوڑا سا انڈائریکٹ کرتا ہوں، اگر آپ کے اپنے لوگوں کے اندر جو پی ٹی آئی گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، پرانے بھی اور نئے بھی، صاف شفاف کیسز ہیں جن کے ذریعے کرسٹل کلیئر ہے کہ آپ کے لوگوں نے پیسے کھائے ہیں، ان کو پوچھ نہیں رہا. کنڈی صاحب، تو اس سے کیا پتہ لگے کہ آپ احتساب کرنا چاہتے ہیں؟ اسی پہ اب سوال وزیر اعظم کو صاف شفاف ٹرانسپیرنٹ سسٹم کے تحت سب کو آپ اس امتحان سے گزاریں احتساب کے. لیکن کنڈی صاحب، وزیر اعظم کو بڑا دکھ ہے اس بات کا کہ احتساب کا عمل مکمل نہیں ہو سکا، اور یہ ایک بڑی ناکامی ہے. سر آپ کے خیال میں اس ناکامی کا ذمہ دار کون ہے کنڈی صاحب؟ دیکھیں، وزیر اعظم تو یہ کہہ رہا تھا نا کہ مجھے جب حکومت ملے گی تو میں 3 مہینے کے اندر سب کو ڈی چوک پہ لٹکا دوں گا، اور میں یہ کر دوں گا اور میں وہ کر دوں گا. اب دیکھیں، سارے تقریباً ادارے جو کرپشن کی کو دیکھتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہے. نیب بھی ان کے ساتھ ہے، FIA بھی ان کے ساتھ تھی، اینٹی کرپشن بھی ان کے ساتھ تھی، سارے ادارے ان کے ساتھ ہے. تو انہوں نے کیا کیا؟ صرف الزامات لگانے کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں تھی. آج آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے حکم کرتے ہیں کہ نیب کا چیئرمین جو ہے وہ پارلیمنٹ جو کہ سپریم ادارہ ہے اس کو جواب دے نہیں ہے. یہ اپنی ہی ادارے کو مطلب ہے کہ ڈی مورلائز کر رہے ہیں. آج انہوں نے جو الیکشن کرانا تھا اپنی پارٹی کے اندر، اس میں جو انہوں نے سلیکشن کی، آج کے پی کا جس کو صدر بنا ہے اس کے اوپر کیس، آپ کا جو سیکرٹری جنرل بنا ہے مرکز میں اس کے اوپر دوائیوں کا کیس، آپ کا جو جنوبی پنجاب کا صدر بنا جنوبی پنجاب کا، اس کے اوپر جو ہے چینی مافیا کا کیس. مطلب ہے کس کا ان کو ہم نام بتائیں جو ہے، مطلب ہے کہ انہوں نے ان لوگوں کو بنایا جو کہ جن کے اوپر بھی میں یہ کہوں، میں ان کی طرح نہیں کہ چور اور ڈاکو ہے، ان کے اوپر بھی جو ہے الزام ہے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے، ان کے اوپر کیسز ہیں جس کی وجہ سے دیکھیں نا، علی نواز نعمان جیسے لوگوں کو ایسا کوئی عہدہ ملتا نہیں ہے جنہوں نے کرپشن نہیں کی، پھر جن پہ کوئی الزام بھی نہیں ہے. کتنے افسوس کی بات. علی نواز نعمان صاحب کی ڈیوٹی یہی ہے کہ وہ ٹی وی پہ آ کر ان چوروں اور ڈاکوں کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کریں تھا، ان کو بولیں کہ بڑے اچھے ہیں، وہ کچھ نہیں ہے. علی نواز صاحب بتائیں کہ ایم این اے ہیں، ٹھیک ہے. آج علی نواز صاحب ایم این اے ہیں. آپ بتائیں کہ آج آپ ایم این اے ہیں، آپ چاہتے ہیں آپ کے جو ہے آپ کے لوگوں کے ٹیکسوں پہ چیئرمین نیب کو جو ہے وہ تنخواہ ملتی ہے. آپ کس حیثیت سے کہتے ہیں کہ چیئرمین نیب آپ کے پارلیمنٹ کے جواب دہ نہیں ہے؟ پارلیمنٹ کے ہر کوئی جواب دہ ہو. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ نے چیئرمین نیب کو استعمال کیا پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے. آج آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو معافی، آپ جو ہے پارلیمنٹ کے سامنے پیش. صاحب ٹائم تھوڑا سا کم ہے. سر یہ کیسا ملک ہے کہ ہمارے یہاں لیڈرز کے اوپر اربوں روپے کے کرپشن کے الزامات ہیں اور بھگت رہے ہیں وہ کیسز، جیلیں کاٹ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود کچھ ثابت نہیں ہوتا. کیا جادو ہے آپ لوگوں کے پاس کنڈی صاحب؟ کوئی چیز اداروں کو ملتی نہیں ہے، سراغ نہیں لگا پاتے. بہت بڑا جادو ہے. آپ دیکھیں اس ملک میں بہت بڑا جادو ہے. اس ملک کے عوام جو ہے وہ غریب تر ہوتے جا رہے ہیں اور اس ملک کا وزیر اعظم امیر تر ہوتا جا رہا ہے. آپ دیکھیں ان کے ایسٹس، دیکھیں ان کے وزیر اعظم صاحب کے، اس بیچارے کے پاس کچھ بھی کرکٹ کی کمائی پہ پل رہا تھا. آج اس کے ایسٹ جو وزیر اعظم بننے کے بعد سب سے زیادہ ایسٹ اس کے بڑھ رہے ہیں اور عوام جو ہے غریب جو ہے وہ بھوک سے مر رہے ہیں. ٹیکس چلا گیا ان کا.
कुंडी साहब मतलब है कि वो मतलब है कि ये जादू की छड़ी है ना इनके पास ना, जादूगरी इनके पास है, हमारे पास वो जादूगरी नहीं। लेकिन मुझे जरदारी साहब की एक बात बहुत अच्छी लगी, उन्होंने कहा हम ऐसा दिल ही नहीं रखते जो टूट जाए, यानी कि अपने अतवार में आपने ऐसे इदारे बनने ही नहीं दिए कि जैसे आप लोग, जिससे आप लोगों का एहतसाब हो सके। ये करे ना, इनके पास है 8.5 साल खैबर पख्तूनख्वा में, 3.5 साल इनके पास मरकज़ में हुकूमत, नैब मिलता ही नहीं आपके खिलाफ इतनी सफाई से काम किया है। भाई इदारे इनके हैं, इनके पास अरस्तू थे मईशत के, इनके पास क्या क्या लोग थे, ले अगर हमने गलती की है, हमने करप्शन की है, डी चौक में टांग दें। ठीक सर, अच्छा ठीक जी, है। अब मैं अभी देखिए, आज नई अशरफिया की डेफिनेशन आई है और वो अशरफिया बहुत परेशान है, तो ये टैक्स एग्जम्पशन जो हमने वापस लिए हैं, मतलब अशरफिया का अगर दूसरा घर मरी में है तो बड़ी परेशान है वो, क्योंकि उसके पहला घर तो इस्लामाबाद में, पाकिस्तान के दूसरे हिस्से में। अशरफिया के पास अगर एप्पल फोन है और वो यूज करना चाहता है 2.5 लाख का, वो तो बड़ा परेशान है इस वक्त, खुदा की कसम, बड़ा क्यों आपने मेरी ड्यूटी बढ़ा दी है। और अशरफिया BMW V8 यूज करना चाहती है और लग्जरी गाड़ियों में टैक्स बढ़ा है, तो अशरफिया तो आम गरीब आदमी तो बड़ा परेशान है कि हमारे जो मालिक रहे, हमारे जो बादशाह सलामत है, उनके लिए आपने टैक्स बढ़ा दिया, टैक्स एग्जम्पशन। पाकिस्तान में ये कभी नहीं हुआ। अगर आप बाइसाइकिल आप 0 वेट की यूज करना चाहते हैं 10 लाख रुपए की, और आपके ऊपर आप खुश है। अच्छा दूसरा 20 अरब रुपए की जो गंदम चोरी हुई, उसके 342 लोगों की जो प्ली बार्गेन करके वापस आए, साबित कुछ नहीं हुआ, उन्होंने पैसे वापस किए। हाँ वो चूहे हम थे जिन्होंने गंदम खाई थी और ये पैसे आप वापस ले लें। साहब ने प्ली बार्गेन किया। 342 लोग सिंध के अंदर ऐसे हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंदर, जिन्होंने प्ली बार्गेन किए नैब के साथ। की बात और पॉलिटिशियन जो आप समझ जाए, इसी नैब ने पॉलिटिशियन से 650 अरब, नहीं 650 अरब रुपया, 650 अरब रुपया जो बैरिया टाउन से रिकवर हुआ है, उसकी जमीन बैरिया टाउन के नाम कैसे? मेरी बात सुने, अगर हुकूमत सिंध ने गलत काम किया है तो आप उसको जो है बिल्कुल सजा दे दें। आप मुझे बताएं कि बैरिया टाउन के जहाज कौन इस्तेमाल करता है? पहले आपके पास तरीन साहब के जहाज हम इस्तेमाल करते हैं और जमीनें ये देते हैं। आप जाके वज़ीर-ए-आज़म से पूछ लेना, जबरदस्त बात है। वज़ीर-ए-आज़म इंतजार करता है कि मलिक रियाज साहब आएंगे और मैं उनसे मुलाकात के शर्फ हासिल करूंगा। अच्छी बात है, वज़ीर-ए-आज़म मुझे पता है न्याज़ी साहब पे दिसंबर का महीना सिंध की जमीनें दे दी उनको। दिसंबर पे न्याज़ी साहब पे दिसंबर का महीना बहुत भारी होता है। एक न्याज़ी ने हथियार डाल दिए, एक ने जो है अपनी इकोनॉमी को सरेंडर कर दिया, एक ने नेशनल सिक्योरिटी को सरेंडर कर दिया। दिसंबर का महीना बहुत बड़ा भारी। पीपल्स पार्टी भी दिसंबर बहुत भारी होता है। ये कहते हैं अगर तुमने हमें गवर्नमेंट देनी है तो ठीक है। मैं न्याज़ी कौम के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन न्याज़ी साहब ने एक सरेंडर किया था और इस न्याज़ी ने 2 चीज़ सरेंडर की कर सकें, लेकिन आपको सबूत नहीं मिलते, आपको नाकामी हो जाती है। ये बात नहीं, देखिए सेपरेशन ऑफ पावर्स है। अब ये नाकामी है, ये मुझे लास्ट बात बताइए। अगर गवर्नमेंट हमारी है ना, गवर्नमेंट हमारी है तो हम किसी को ये नहीं कह सकते कि किसी और की नाकामी है। नैब की है, अदलिया की है, हुकूमत की है, FIA की है, किसकी है? पारस देखें, अगर मैं गवर्नमेंट में हूं ना, ओनरशिप हमारी, इसमें दो राय कोई नहीं। नैब आप कहते हैं ना अंडर नहीं है आपके, इसलिए नहीं, जब गवर्नमेंट हमारी है ना तो बात खत्म हो गई ना। यानी कि आप लेट्स सपोज अगर एहतसाब नैब का काम है, सजाएं देने अदालतों का काम है, लेकिन एतराफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब कर रहे हैं कि हमें दुख है कि हम एहतसाब का अमल मुकम्मल नहीं कर सकते। हमारा नारा था ना, देखिए ना, हमारे नारे को तो पहला धचका उस वक्त लगा था। इसके बाद तो कुछ भी नहीं होगा आपके पास, अगर ये भी पूरा ना हुआ। बहुत सारी चीजों पे अली नवाज वान साहब, फैसल करीम कुंडी साहब और तारिक फजल चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।